बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद रज़ा नक्शबंदी और यह है दास्तान नगर, आपके ज़ौक़ लतीफ़ के हसीन तकाज़ों के ऐन मुताबिक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप समाअत फरमा रहे हैं दास्तान नगर और मैं मोहम्मद रज़ा नक्शबंदी पेश करने जा रहा हूँ हिर्स व हवस और लालच पर मबनी काले जादू की एक अजीब दास्तान। खैर और शर आमने सामने, एक ऐसी हकीकत जिसके तोड़ के लिए कुरान हकीम की आखिरी 2 सूरतें नाज़िल की गईं। बराह करम कहानी की तरफ बढ़ने से पहले दास्तान नगर को सब्सक्राइब कर दें। आइए पहली किस्त की तरफ बढ़ते हैं। मुझे अपना मुस्तकबिल तामीर करने के लिए आसान रास्तों की तलाश थी और मेरे जैसे कई दूसरे साथी मेरे गिर्द इकट्ठे हो गए थे। हम दूसरों की मेहनत पर गुजारा करते और हमसे मोहब्बत करने वाले, हमें चाहने वाले हमारी ज़रूरत के लिए देते थे। रेस, सट्टा, फ्लैश, हर तरह की शर्तें हमारा ज़रिया आमदन थी और हम इन्हीं में कमाल हासिल करने में कोशां थे। इसके लिए तरह तरह के जतन करते। रफ़ीक कहता, कुछ होना चाहिए उस्ताद, कोई लंबा हाथ लग जाए तो पाँव 12 हो जाएं। लंबा हाथ कहाँ है, कोशिश तो करनी चाहिए, मुश्किल है, बहरूपिये हज़ारों हैं, काम कोई मिलता नहीं। कहने लगा, यार कोई चिला वगैरह किया जाए जिससे सट्टे और घोड़े का नंबर मालूम हो जाया करे। आसान नहीं है, अमल उल्ट भी हो जाता है और फिर ऐसा उल्टा करता है कि कभी सीधे नहीं हो पाते। मैं एक दिन कसाई की दुकान से गोश्त खरीद रहा था। दस्त का गोश्त था। कसाई ने बड़ी हड्डी से गोश्त साफ किया और फिर हड्डी को बुगदा मारकर तोड़ा और एक तरफ डाल दिया। ये अमल मैंने बेशतर कसाईयों को करते देखा था। एक दिन पूछे बगैर न रह सका, शेख जी एक बात तो बताइए, आप लोग इस हड्डी को तोड़कर क्यों फेंक देते हैं जबकि दूसरी हड्डियों के साथ आप ऐसा नहीं करते? मियाँ जी, बाप दादा की रीत होवे है, ये साबित हड्डी सिफली अमल करने वालों के काम आवे है। बुजुर्गों का कहना है कि इसे हमेशा तोड़कर फेंकना चाहिए, इससे सिफली अमल होता है। हाँ जी, यही सुना है हमने तो। ये सिफली अमल कैसे होता है और ये हड्डी कहाँ इस्तेमाल होती है? इस बारे में तो कुछ मालूम नहीं था, लेकिन जहन भटक गया। दोस्तों से तज़किरा किया तो उन्हें भी दिलचस्पी पैदा हो गई। एक जानने वाले बुजुर्ग से मुलाकात हुई और उनसे यही सवाल किया तो वो बोले, हाँ मियाँ, गंदे इल्म तो होते हैं, ईमान खोने में कितनी देर लगे है, मगर मुसलमान बचे हुए ऐसी बातों के बारे में सोचना भी गुनाह है। सुना और कान से उड़ा दिया। किसी सिफली अमल वाले की तलाश शुरू कर दी। मेरा शहर बड़ा खूबसूरत था, जिंदगी से भरपूर, छोटी बड़ी इमारतों, बाजारों और सनअतों से सजा हुआ। मशरक में लहलहाते खेत हद्दे निगाह तक चले गए थे। मगरिब में निगाह की हद से खूबसूरत पहाड़ी टीलों का सिलसिला शुरू हो जाता था। रेस कोर्स का मैदान इसी समत था और इसी तरफ से पीर फागन के मज़ार को रास्ता निकलता था। रेस में दौड़ने वाले घोड़ों का मुशाहिदा मेरा दिलचस्प मशगला था और अक्सर आम दिनों में भी इस तरफ निकल आता था। उस दिन भी ऐसा ही हुआ था। देर तक अस्तबल में बंधे हुए घोड़ों की नाज बर्दारी देखता रहा, फिर यूं ही आवारा गर्दी करता हुआ टीलों की तरफ निकल आया। खामोशी और सन्नाटा छाया हुआ था। दूर दूर तक किसी जी रूह का वजूद तक नहीं था। छोटे बड़े पत्थर आवाज पैदा कर रहे थे। काफी दूर निकल आया
پھر ایک طرف نظر اٹھی اور میں ٹھٹک کر رہ گیا۔ وہ انسان ہی تھا، بہت چھوٹے قد کا مالک، سوکھا بدن، گٹا ہوا سر، اوپری بدن برہنا، نچلے جسم پر چھوٹی سی دھوتی بندھی ہوئی، گلے میں جینو پڑا ہوا، آنکھیں بند کیے ایک نکیلے پتھر پر ایک پاؤں پر کھڑا تھا۔ دور سے اس کا چہرہ صاف نظر نہیں آ رہا تھا۔ دلچسپی پیدا ہو گئی اور تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا اس کے قریب پہنچ گیا۔ مکروہ شکل تھی، بندر کی طرح ابھرتی ہوئی پیشانی، سانولا رنگ۔ میرے قدموں کی آواز سن کر اس نے اپنا اٹھا ہوا پاؤں نیچے رکھ لیا۔ اطراف میں سے ایک عجیب قسم کی چراند پھیلی ہوئی تھی، بدبودار۔ وہ مجھے دیکھنے لگا۔ چھوٹی چھوٹی آنکھوں میں عجیب سی شیطانی چمک پھیلی ہوئی تھی۔ مجھے دیکھ کر مسکرایا اور اپنی چھوٹی چھوٹی چمکیلی آنکھوں سے مجھے دیکھتا رہا۔ اس کے چہرے پر پھیلی ہوئی مسکراہٹ بھی شیطنیت لیے ہوئے تھی۔ نہ جانے کیوں مجھے اپنے بدن میں کچھ جھرجھری سی محسوس ہوئی۔ ریڑھ کی ہڈی میں ایک شدید سرد قسم کی لہر دوڑ گئی۔ کاہے رے چھوڑا، کاہے ٹکر ٹکر دیکھے ہے؟ اس کی باریک سی آواز ابھری جو اس کی شخصیت سے ہم آہنگ لگتی تھی۔ کون ہو تم؟ میں نے سنبھل کر کہا۔ اس کی مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ ارے جو کوئی بھی ہیں تیرے کام کے، اس نے مخصوص آواز میں جواب دیا۔ سادھو ہو؟ میں نے اس کے اولیے کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ارے تمہیں کیا لگ رہے ہیں؟ اس نے پوچھا اور میرے ذہن میں بجلی سی چمک گئی۔ ہو سکتا ہے یہ سادھو میرے کام آ جائے۔ ذہن میں تمام گندے خیالات جاگ اٹھے تھے جن کے تصور میں دن رات سر کرتا رہتا تھا۔ میں نے نرم لہجے میں کہا، مجھے تمہاری تلاش تھی۔ وہ اپنی جگہ سے ہٹا اور کچھ فاصلے پر پڑے ہوئے 2 پتھروں کے پاس پہنچ گیا اور ایک پتھر کی طرف اشارہ کر کے اس نے کہا، بیٹھ جا، اور میں خاموشی سے بیٹھ گیا۔ تو کا ہماری تلاش تھی تو ہم بھی تیرے لیے ہی یہاں آئے بیٹھے ہیں۔ کیا مطلب؟ میں نے تعجب سے پوچھا اور وہ خاموش ہو کر مسکرانے لگا۔ پھر بولا، تجھے ہماری تلاش کاہے تھی بھائی؟ کوئی بات تو ہوے گی نا تیرے دل میں؟ تم سادھو ہو، مجھے سٹے وغیرہ کا نمبر بتا سکتے ہو؟ یہ بتا سکتے ہو کہ اب کی ریس میں کون کون سے گھوڑے اول آئیں گے؟ وہ اس طرح ہنس پڑا جیسے اسے مجھ سے اسی سوال کی توقع تھی۔ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد بولا، اگر ہم تمہیں ایک گھوڑے اور اس کے سٹے کا نمبر بتا دیں تو تیرا کا بھلا ہوئے۔ ارے کام کرو سو پکا۔ اگر تجھے زندگی بھر گھوڑے اور سٹے کا نمبر معلوم ہوتا رہے تو کا برا ہوئی رے، پر بٹوا کام کو کرنے کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے۔ میرے دل میں دلچسپی اور تجسس پیدا ہو گیا۔ میں نے اسے کہا، مجھے کیا محنت کرنا پڑے گی؟ بولا، ایک علم ہوئے ہے جسے اگر تو سیکھ لے تو ای بات سمجھ لے کہ دولت تیرے پیروں میں ڈھیر لگی ہوگی۔ میرا دل دھاڑ دھاڑ کرنے لگا۔ یہ تصور تو نہ جانے کب سے میرے دل میں پل رہا تھا کہ کوئی ایسی قوت مجھے مل جائے جس سے میں دنیا کا امیر ترین انسان بن جاؤں۔ میں نے کسی قدر عاجزی سے کہا، اگر تم میرا یہ کام کر دو سادھو بابا تو میں زندگی بھر تمہارے قدموں میں رہوں گا۔ اپنا کام تجھے خود ہی کرنا ہوگا بٹوا، بس یہ سمجھ لو کہ ہم تیری مدد کریں گے۔ تو بس یوں سمجھ لو کہ میں آج سے تمہارا چیلا۔ وہ پھر اسی انداز میں ہنسنے لگا۔ پھر بولا، مگر ایک بات پکی کرنی ہوگی، تجھے جو ہم کہیں گے وہی کرے گا، نہیں تو تیرا نقصان ہوئے گا۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ جو تم کہو گے وہی کروں گا۔ تو پھر ٹھیک ہے، ابھی ہم کئی دن یہاں رہیں گے تو کسی اور کو ہمارے بارے میں مت بتانا، ورنہ ہمیں پتہ چل جائے گا اور پھر ہم تجھے نہ ہی ملیں گے۔ نہیں بتاؤں گا، میں نے کہا۔ وہ بولا، تو پھر سن، ایک ہڈی لانی ہوگی تجھے عمل کرنے کے لیے۔ وہ ہڈی جناور کے بازو میں ہوئے ہے، ثابت لانی پڑے گی، کہیں سے ٹوٹی ہوئی نہ ہو۔
مجھے ایک دم شیخ جی کی بات یاد آ گئی اور اس وقت اس بات کی تصدیق ہو گئی تھی۔ میں نے کہا کیا تم سفلی عمل کرو گے بابا؟ اب تو ہمارے کان مت کھا، جو کچھ ہم کریں گے وہ تیری آنکھوں کے سامنے ہوگا، پر ایک بات پھر کہیں تو اسے بات کریو سو پکی، ہم کچی بات کرنے والے کو چھوڑتے نہیں ہیں۔ میں بھی پکی ہی بات کرتا ہوں سادھو بابا۔ نام کیا ہے تمہارا؟ بس رے، جو نام تم نے رکھ لیا وہی ہے، یہ بتا تو ہڈی کب لائے گا؟ میں نے جواب دیا کل ہی لے آؤں گا۔ وہ بولا تو ٹھیک ہے، کل ادھر آ جائیو، ہم انتظار کریں گے، بس اب جا۔ میں خاموشی سے پتھر سے اٹھ گیا اور گردن جھکا کر گھر کی طرف چل پڑا۔ دل کی عجیب کیفیت ہو رہی تھی، پاؤں لرز رہے تھے، ایک طرف ہلکا سا خوف بھی تھا اور دوسری طرف بے پناہ مسرت کا احساس بھی۔ واقعی اگر مجھے ایسی مستقل قوت حاصل ہو جائے تو پھر دنیا دیکھے گی کہ میں کیا سے کیا بن گیا ہوں۔ خصوصی طور پر اس بات کو دل میں چھپائے رکھا اور اس بات کے منصوبے بناتا رہا کہ ہڈی کے حصول کے لیے اب کیا کرنا چاہیے، اور ایک ترکیب سمجھ میں آئی۔ چنانچہ دوسرے دن گوشت مارکیٹ گیا اور اچھی خاصی مہنگی قیمت پر جانور کا پورا دست حاصل کیا، کیونکہ کسائی ہڈی توڑے بغیر نہ دیتا اور یہ بات عام ہو جاتی۔ اس کے بعد اسے کاغذ میں لپیٹ کر کندھے پر رکھتے ہوئے اپنی منزل کی جانب میں چل پڑا۔ ایک جگہ ٹیلے کے قریب بیٹھ گیا اور پہلے سے ساتھ لائی ہوئی تیز دار چھری کی مدد سے اس ہڈی کا گوشت صاف کرنے لگا۔ یہ کام مشکل ترین تھا اور اسے صاف کرتے ہوئے طبیعت جھک ہو گئی تھی، لیکن لگن کام کر رہی تھی اور بڑی مشکل سے صحیح سالم ہڈی نکالنے میں کامیاب ہوا۔ اوپر چیلیں منڈلا رہی تھی اور گوشت پر جھپٹا مارنے کے لیے نیچی پرواز کر رہی تھی، کئی بار انہیں اڑانا بھی پڑا۔ جب صاف ستھری ہڈی نکل آئی اور میں پسینے ہو گیا تو اپنی جگہ سے اٹھا اور تیزی سے وہاں سے چلا گیا۔ میرے ہٹتے ہی چیلوں کے غول گوشت پر جھپٹے مارنے لگے تھے۔ میں برق رفتاری سے اسی جانب جا رہا تھا جہاں مجھے سادھو ملا تھا۔ وہ اپنی جگہ موجود تھا، مجھے دیکھ کر اس طرح مسکرایا جیسے اسے میرے آنے کا یقین ہو، اور پھر اس نے بڑی چاہت سے وہ ہڈی اپنے ہاتھ میں لے لی، دونوں ہاتھ فضا میں بلند کیے، آنکھیں سورج پر گاڑ دی اور نہ جانے کیا بڑبڑاتا رہا۔ دیر تک اسی عمل میں مصروف رہا اور اس کے بعد اس نے وہ ہڈی ایک پتھر پر رکھ دی اور مجھے بولا اب تو کل شام ڈلے ہمارے پاس آنا، پرسوں جمعرات ہے نا؟ ہاں، کل ضرور آ جانا، ورنہ پھر تجھے مزید ایک ہفتہ انتظار کرنا پڑے گا۔ کس وقت آؤں میں تمہارے پاس؟ بولا یہی کوئی 6 بجے کے قریب۔ میں نے گردن ہلا دی۔ وہ بولا جا، اب بھاگ جا، زیادہ دیر رکنا اچھا نہیں ہوگا۔ میں وہاں سے واپس چلا آیا، بس یوں لگ رہا تھا جیسے میرا کام بننے ہی والا ہے۔ یار دوستوں سے بھی ملاقات ہوئی، لیکن یہ کوئی بتانے والی بات تھی؟ ویسے بھی مجھے اس کے لیے تو منع کر دیا گیا تھا، اگر انہیں بتا دیتا تو وہ سب بھی سادھو بابا کی طرف دوڑ پڑتے۔ لیکن بڑی بے چینی ہو رہی تھی اور بڑا تجسس تھا۔ دوسرے دن بھی نہ جانے کس طرح کٹا، تیار ہوا اور جیسے ہی 4:30 بجے گھر سے نکلا، سادھو بابا کا خیال دل میں تھا۔ وقت گزرتا رہا اور وقت مقررہ پر میں وہاں جا پہنچا۔ سادھو کے سامنے اس وقت نہ جانے کیا الا بلا رکھی ہوئی تھی۔ ایک طرف چھوٹی چھوٹی لکڑیاں آپس میں جوڑ کر رکھی گئی تھی اور ان میں مدم مدم آگ سلگ رہی تھی۔ وہی چران بدبو فضا میں پھیلی ہوئی تھی جو پہلے دن میں نے محسوس کی تھی۔ ایک عجیب سا طلسمی ماحول تھا۔ بوڑھے سادھو نے مجھے دیکھ کر اپنے مخصوص انداز میں مسکراتے ہوئے کہا میں نے اپنا کام کر لیا ہے، اب تیرا کام باقی ہے۔ مجھے بتاؤ سادھو بابا، مجھے کیا کرنا ہے؟ پہلے وعدہ کر، میں جو کہوں گا وہ تو ضرور کرے گا۔ یہ وعدہ تو میں پہلے ہی کر چکا ہوں بابا جی۔ تو پھر رک، سادھو نے کہا اور اپنی جگہ سے اٹھ کر عقب کے پہاڑی ٹیلے کے پیچھے پہنچ گیا۔ وہاں سے واپس پلٹا تو اس کے ہاتھ میں نہ جانے کس چیز سے بنا ہوا ایک بدحیت انسانی شکل کا پتلا تھا۔ اس نے یہ پتلا میرے طرف بڑھاتے ہوئے کہا اسے اپنے لباس میں چھپا لے۔
मैंने उसकी हिदायत पर अमल किया। बड़ी कराहियत का एहसास हुआ। पुतला लजलजा और बदबूदार था। उसमें अजीब किस्म की ठंडक थी, लेकिन मैंने किसी बात पर तवज्जो न दी। साधु ने मुझे देखते हुए कहा, अब तू यहाँ से पीर फागन के मजार पर जाएगा। सीढ़ियाँ तय करके ऊपर जाना और कब्र के पीछे जो 3 ताक बने हुए हैं उनमें से बीच के ताक में ये पुतला तुझे रखना होगा। बस तेरा यही काम है। इसके बाद सब काम हमारा होगा। तेरे जिम्मे ही ये हमने काम लगाया है और इस काम के करने के बाद तेरे तो मजे ही मजे होंगे। पीर फागन के मज़ार पर? मैंने सहम कर कहा। दिल के किसी गोशे में कुछ ईमान बाकी था। पीर फागन से बचपन से ही अकीदत थी और सारी आवारा गर्दियों के बावजूद इस बुजुर्ग हस्ती का एहतराम मेरे दिल में मौजूद था। इसकी वजह शायद इस मज़ार से मंसूब कहानियाँ थी। ई काम अब तुझे करना है। इससे मुंह मोड़ेगा तो ई दुनिया तोहार वास्ते निरख बन जाएगी। जा जल्दी कर, नहीं तो रात हो जाएगी। मैं लरसते हुए कदमों से वापस मुड़ा। दिल की कैफियत अजीब हो रही थी। अगर पीर फागन के मज़ार का मामला ना होता तो मैं खुशी से उसके हर हुक्म की तामील करता, मगर न जाने क्यों दिल को एक जुर्म का एहसास हो रहा था। यूँ लग रहा था जैसे कोई गलीज़ और नापाक शय उस मुकद्दस जगह पर लेकर जा रहा हो। कुछ दूर जाकर मैंने गर्दन मोड़ी। वो बूढ़ा वहाँ पर मौजूद नहीं था। वो नापाक पुतला मुझे अपने सीने पर अब एक बोझ की तरह महसूस हो रहा था। कुछ दूर चलकर एक और अजीब एहसास हुआ। पुतले में इंसानी जिस्म जैसी हरकत पैदा होती जा रही थी और शायद ये मेरे खौफ का तख्लीक करता एहसास था कि वो पुतला मुझे अपने सीने के करीब किलबलाता हुआ महसूस हो रहा था, जैसे इसमें जान पड़ गई हो। खौफ और दहशत की सर्द लहरें मेरे जिस्म में दौड़ने लगी, मगर मैं उसे लिबास में से निकालने की हिम्मत न कर सका। मज़ार तक का फासला न जाने किस तरह तय किया। मज़ार एक टीले पर था और वहाँ तक जाने के लिए टीले पर 19 सीढ़ियाँ तराशी गई थी। मैंने लरसते कदमों से पहली सीढ़ी पर कदम रखा। ऊपर खामोशी छाई हुई थी। चूँकि ये मज़ार शहर से बिल्कुल बाहर था और यहाँ ज़्यादा लोग नहीं आते थे। हाँ, जुमेरात को यहाँ बहुत रौनक होती थी और काफ़ी लोग नज़र न्याज करने आ जाते थे। आम दिनों में बस चंद मुजावर या मलंग यहाँ मौजूद रहते। मैं सहमा सिमटा सीढ़ियाँ तय करने लगा। दिमाग एक हैजानी कैफियत का शिकार था और बदन में ईंठन सी हो रही थी। पाँव मुसलसल ऊपर उठ रहे थे और मैं बुलंदी पर पहुँचता जा रहा था। अचानक ही एक अनोखा एहसास पैदा हुआ। ये 19 सीढ़ियाँ तो अब तक तय हो जानी चाहिए थी। गर्दन उठाकर ऊपर देखा तो दम बखुद रह गया। मज़ार इतना बुलंद नजर आया कि होश उड़ गए। ये 19 सीढ़ियाँ 1900 सीढ़ियाँ बन गई थी। खौफ के आलम में पलट कर नीचे देखा तो जैसे जान ही निकल गई। ज़मीन सैकड़ों फुट नीचे नजर आ रही थी। बदन पर शदीद कपकपाहट के आसार थे। सोचने समझने की कुव्वतें सलब होती जा रही थी। ये क्या हो गया? ये सब कैसे हो गया? बेशुमार बारिश मज़ार पर आया था, मगर ये इतना ऊंचा तो ना था। ऊपर नजर डालता तो सीढ़ियां आसमान में गुम नजर आती, नीचे देखता तो खौफ से आंखें बंद होने लगती। हिम्मत कर चढ़ता जा, पहुंच जाएगा। मेरे कानों में वही मनहूस बारीक आवाज उभरी और मैं उछल पड़ा। मैंने इर्द गिर्द देखा। ये आवाज कहाँ से आई? फिर इसका मखरज इल्म में आ गया। मेरे सीने के करीब लिबास में पोशीदा पुतला बोल रहा था। रही सही कसर पूरी हो गई। मेरे हलक से कई दहशत भरी चीखें बुलंद हुई और मैं पलटकर नीचे भागा। मेरे सीने के करीब शदीद हलचल पैदा हो गई। पुतले के नन्हे नुकीले हाथ मेरे सीने में चुभ रहे थे। वो मुझे रोकने की जद्दोजहद कर रहा था। उसकी चुभती हुई बारीक आवाज़ मुझे सुनाई दे रही थी। ओ पापी, ओ मूर्ख, क्या करे है? अरे तेरा सत्यानाश बना बनाया काम बगाड़े दे रहा है। अरे संभल, रुक,
डरने की ज़रूरत ना है, हिम्मत से ऊपर चल, ऊपर पहुंच जाएगा। मेरे कदम न रुक पाए थे। मज़ीद हैरतनाक बात यह हुई कि पहले मुझे ज़मीन जितनी नीचे नज़र आ रही थी, अब उतनी नीचे नहीं रही थी। मैं आखिरी सीढ़ी अबूर कर रहा था कि लड़खड़ाते हुए पाँव मेरा बोझ बर्दाश्त ना कर सके और पाँव इस अंदाज से मेरे लड़खड़ाए कि मैं बुरी तरह नीचे गिर पड़ा। नीचे पथरीली ज़मीन थी। सारे एक पत्थर से टकराया और आंखों में सूरज उतरता हुआ नज़र आया। फिर गहरी तारीकी छा गई। ना जाने कब तक ये कैफियत रही।